मारो कम ऑन यार, लेट हो रहे हैं, वैन निकल जाएगी। वो जो यूनी के लिए निकलने वाली थी इस मोहतरमा के इंतज़ार में पिछले 10 मिनट से खड़ी थी, जो साली जाने से 10 मिनट पहले उठती थी और फिर इसके बाद इन 10 मिनटों में आगे के ही मिनट डाल के इन्हें भी लेट करवाती थी और ख़ुद भी लेट होती थी। हाँ यार आ गई, ये वैन भी दिन ब दिन जल्दी आती जा रही है। इसे जब इनकी नज़रों से बचने का कोई रास्ता न मिला तो वैन का कसूर निकालते खुद मासूमियत से भरी उज़्ज़िमा हो गई। मैडम वैन इसी टाइम पे आती है, आप मोहतरमा लेट निकलती हैं। नायला इसे हकीकत का आईना दिखाते शर्मिंदा करने लगी, लेकिन वो मारूख आफरीदी थी, शर्मिंदा होना इसने सीखा ही नहीं था। व्हाट यू मीन, क्या मैं लेट आती हूँ? तुम लोगों को शर्म नहीं आ रही कि बजाय इस वैन वाले की क्लास लो मेरे सर पर सवार हो रही हो? या अल्लाह ऐसी दोस्तें दुश्मन को भी ना देना। वो और एक्टिंग की इंतहा करते आंखें फैला के ड्रामे करते इन्हें शर्म दिलाते हाथ उठा के दुहाई देने लगी, जबकि वो दोनों इसके ड्रामे देखकर अफसोस से सर हिलाने लगी। ये लड़की कभी नहीं सुधर सकती। अरे ये साला वैन वाला कहाँ गया? रोड पर मामूल के मुताबिक वैन ना पाकर हम ना चीखी थी, जबकि इसकी चीख के साथ मारूख की भी चीख बेसाख्ता थी। क्या हुआ, तुम क्यों चीखी? वो हैरत से अपना मुंह बंद करती मारूख से इस्तफसार करने लगी। पहले बताओ तुम क्यों चीखी? इसे नॉर्मल होते देख मारूख ने भी गहरी सांस लेते नॉर्मल सवाल किया। मैं तो इसलिए चीखी कि वैन निकल गई। वो सदमे से बोलती से घूरने लगी। अच्छा वैन निकल गई क्या? वो जो चिंगम चबाते हुए लापरवाही से इसका जुमला बोल गई। समझ में आने पर दोबारा से चीखी। उफ, नायला ने अब बाकायदा अपने कानों में उंगलियां ठूस ली थी। कितना चीखती हैं ये दोनों, क्या बीमारी है मारूख, अब क्यों चीखी? इसकी फिर से चीख सुनती हमना ने गुस्से से सवाल किया। यार इसलिए कि वैन निकल गई। वो रूहान सी हो के बोलती फिर से बेलचा चलाने लगी। अच्छा, और पहले क्यों चीखी थी? वो अब कमर पर दोनों हाथ टिकाकर इससे पूछने लगी, वरना दिल तो चाह रहा था यहाँ खड़ी हो के इसे सबके सामने ऐसी कुट लगाई कि इसकी माँ ने भी ऐसी ना लगाई होगी। हाँ पहले वो तुम चीखी थी इसलिए, वो सोचने के अंदाज में कहती अचानक से चुटकी बजा के बोली। मारूफ तुम? इससे पहले हम ना कोई जवाबी कार्रवाई करती नायला ने इन्हें अपनी जानिब मुतवज्जा करवाया था। यार बस कर दो, क्या हो गया? सड़क पर शुरू हो गए वो दोनों। यूनी कैसे जाना है ये सोचो, लड़ वहाँ कैफ़े में बैठ के लेना या मेरी बला से बंक मार के लेना, लेकिन मुझे यूनी जाना है अभी, मतलब अभी। वो इन्हें बच्चों की तरह समझाते हुए फिर से चिल्लाई थी। एक तो यूनी के सर इतने सख्त ऊपर से इस साली की वजह से वहाँ सब लड़कों के सामने बेइज्जती हो जाती थी। इसके मुताबिक जब कोई लड़का इस पर फिदा होता था, मारू के कारनामों की वजह से कुछ वक्तों बाद इसको छोड़ देता था। अब इस मासूम को कौन बताए कि साले होते ही ऐसे हैं। जी जी बिल्कुल मलका आलिया, मैं कॉल कर चुकी हूँ शाही दरबार से। सवारी तशरीफ़ ला रही है, फ़कत आपके लिए, सिर्फ आपके लिए। इसके बेबस चेहरे पर नज़र डाल के मारूख ने इस पर तंज किया था, जो किसी नवाबजादी की तरह जिद कर रही थी कि भाई अभी जाना है तो अभी जाना है। मारूख यार मैं मजाक के मूड में नहीं हूँ, फवाद ने मुझे छोड़ देना है। वो अब की बार मारूख को वाकई संजीदा लगी थी। कौन फवाद? वो लंबे मुंह वाला? वो इसकी खातिर, ओ माय गॉड यार, इसकी खातिर यूनी जल्दी जाना चाहती है। साली मैं समझी पढ़ाई से दिल लगा ली है। वो इसकी चॉइस पे लानत भेजती इसे मलामत करने लगी। ए यार जब पढ़ाई से दिल लगाने लगती हूँ ना, किसी कम वक्त शहजादे से दिल लग जाता है। अब मैं क्या करूँ? वो बेबसी से दिल पे हाथ रखते खालिस ठरकियों वाले अंदाज में बोली थी। व्हाट? शहजादे? सीरियसली? आर यू सीरियस? शहजादे? ए तेरे अगले पिछले जितने बॉयफ्रेंड थे ना, सब के सब किसी महल के चौकीदार या किसी के घर में दूध बेचने वाले लगते हैं। कम से कम शहजादों की तो तौहीन मत करो। और इसकी शहजादों कहने पर बेसाख्ता दहलते दिल पे हाथ रखती इससे इस्तफसार करते इसे अकल देने लगी, जो यूनी के लोफरों को शहजादा कह रही थी। अबे यार तू ऐसे क्यों? नायला जो इसकी बेइज्जती पर इसे सुनाने वाली थी, हमना की आवाज़ पर खामोश हो गई। साली कमीनी, अभी तो तुम्हें बहुत मौत पड़ रही थी, रोड है, लेट हो रहे हैं, बला बला बला। अब क्या हुआ? हाँ अब किधर गई तुम्हारी वक्त की पाबंदी? साली सुनती आशिक। चलो अब पैदल चलो, जब तक कोई किसी की लिफ्ट नहीं मिल जाती। वो गुस्से से नायला को सुनाती एंड पे गहरी सांस लेके निचलने का इशारा करती, खुद भी आगे बढ़ गई। यार हमो पैदल कैसे? इससे पहले वो मुंह फुला के अपनी बात मुकम्मल करती हमना की तरफ से मसूल होती घूरी देख के बेसाख्ता अपनी बात अधूरी छोड़ गई। ये सब तुम्हारा कसूर है, तुम्हारी वजह से हुआ है सब, न तुम लेट करवाती न ये सब होता। वो गुस्से से बोलती इसके कंधे पर थप्पड़ मारती अपना गुस्सा उतारने लगी। सुनसान रोड को इन तीनों ने जंग का मैदान बना लिया था। हेलो शाह। वो चारों इस वक्त यूनी की ग्राउंड में बैठे अपने असाइनमेंट तैयार कर रहे थे। एक खूबसूरत नुस्वानी आवाज़ पर एक साथ पलटे थे, सिवाय इसके जिसको पुकारा गया था।
ارے سویٹی، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ان سب میں سب سے پہلے فائق کی آواز گونجی تھی۔ وہ اپنے سامنے یونی کی سب سے امیر لڑکی کو دیکھ کے خوش ہوتے اپنا نمبر بنانے کے لیے اسے سویٹی کہہ گیا۔ میں کچھ بھی کروں تم سے مطلب؟ اپنے کام سے کام رکھو، امرود کہیں کا۔ اسے بے وجہ خود سے فری ہوتے دیکھ فاریہ نے اسے منہ توڑ جواب دیا تھا، جبکہ اس قدر بےعزتی پر فائق منہ پھلاتا اپنے نوٹس پہ جھک گیا، جبکہ باقی سب نے اس کی بےعزتی پہ اپنے پیٹوں پہ ہاتھ جما لیے تھے۔ ہنسی ضبط نہیں ہو رہی تھی۔ ایڈیٹ، اچھا ہی ہے جو شاہ اسے گھاس نہیں ڈالتا۔ وہ اس کا رویہ دیکھ کے منہ ہی منہ میں بڑبڑایا تھا۔ شاہ، اس نے اب کی بار ڈائریکٹ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے اسے اپنی طرف متوجہ کیا تھا جو نہ جانے کن سوچوں میں گم تھا۔ یس، وہ اپنے ازلی رویے سے اس سے مخاطب ہوا، جبکہ اب کی بار دل کو سکون اور خوش کرنے کی باری فائق کی تھی۔ چوزی نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اسے بھی ایسے ہی رویہ دکھایا تھا، اب اس کے دوست نے اسے سیم ویسا ہی رویہ دکھاتے اس کا بدلہ لیا تھا۔ ہاں میرا جگر۔ اسے اس وقت شاہ پر اتنا پیار آیا کہ اپنا کام چھوڑ کے اپنے ہاتھ اس کی گردن میں ڈال کے خود کے ساتھ لپٹاتا اس پہ قربان جانے لگا۔ وہ ایڈیٹ! اسے شاہ کے ساتھ چپکتے دیکھ کر فاریہ نے ناگواری سے بولتے اسے پیچھے کرنا چاہا، جب شاہ کی آنکھوں میں سرد تاثر دیکھتے اس سے تھوک نکلا تھا۔ شاہ وہ میں اس سے پہلے وہ اسے کوئی جواب دیتی شاہ نے اسے وہاں سے بھیجنا چاہتا۔ گیٹ آؤٹ فاریہ! وہ آنکھوں میں سرد تاثر لیے اسے بولتا اسے گھورنے لگا، لیکن اس سے پہلے وہ اعتراض کرتی ساحر شاہ کی آواز پہ بھی ساختہ اپنی جگہ سے اچھلی تھی۔ گیٹ آؤٹ مس فاریہ! وہ بولا نہیں تھا رہا تھا اور اس کی یہ دھاڑ وہاں انٹر ہوتی معروف کے کانوں نے بھی سنی تھی۔ وہ ہیلو مسٹر، بات کرنے کی تمیز نہیں تمہیں لڑکیوں سے؟ اس سے پہلے فاریہ آنسو بہاتے وہاں سے نکلتی، معروف نے اس کا ہاتھ پکڑتے اسے روکتے ساحر شاہ کے آگے چٹکی بجاتے اس سے استفسار کیا، جبکہ لہجہ کافی بدتمیزانہ تھا۔ اس کے انداز پر ان سب دوستوں کے ماتھے شاہ کی طرف پہ بل پڑے تھے۔ ساحر شاہ سے مسلسل خاموشی پاتے ان سب نے ان کی طرف دیکھا تھا، جو یکٹک اس حسینہ کو دیکھ رہا تھا بنا سانس لیے۔ ایسا نہیں تھا اس نے آج تک کوئی حسین لڑکی نہیں دیکھی تھی، اسے دیکھی تھی مگر ایسی نہیں۔ اس سے جتنی بھی لڑکیاں ملی تھی ہمیشہ اس کی تعریف کرتی، اس کی خوش آمد کرتی نہیں تھکتی تھی۔ یہ واحد لڑکی تھی جو اس کے سامنے زبان چلا رہی تھی۔ ہیلو، میں کون ہوں؟ تم؟ ساحر شاہ کی مسلسل خاموشی پر اب کی بار پھر سے فائق نے اپنی چونچ اڑائی تھی۔ ابے الو کی شکل والے، تو اس سے بات کی کیا؟ ہاں بول، کیا کہا؟ وہ اپنے دونوں ہاتھ کمر پر ٹکاتی اس سے لڑاکو عورتوں کی طرح پوچھنے لگی۔ اس کے انداز پر ساحر شاہ کا دل دھڑکا تھا اور ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ اس کی بہت سی گرل فرینڈ بنی تھی لیکن ایسی کوئی بھی نہیں تھی جس کو دیکھ کر اس کا دل دھڑکا ہو۔ اسے اپنے دل کا دھڑکنا ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ فائق جو اس کے سامنے بھی ہیرو بننے کی کوشش میں تھا، اس کے منہ سے بھی بے عزتی سنتا اب کی بار صحیح معنوں میں شرمندہ ہوا تھا۔ اور تم بیٹھی بیٹھی شکل کیا دیکھ رہے ہو؟ معافی مانگو اس سے۔ اب کی بار وہ فاریہ کی طرف اشارہ کرتی ساحر شاہ سے بولی تھی، جو دونوں ہاتھ پیچھے کی طرف زمین سے ٹکائے اپنے بازوؤں کے وزن پر بیٹھا تھا۔ اس کے کہنے پر طنزیہ آبرو اچکاتے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا کروں؟ اس سے لگا جیسے سننے میں کوئی غلطی ہوئی تھی۔ ابے میں کہہ رہی ہوں معافی مانگو۔ بہرے ہو گئے ہو کیا؟ اس نے اب کی بار اونچی آواز میں کہا تھا کہ اگر وہ بہرا بھی ہو گیا تھا تو سن لے اس کی بات۔ اس کے یوں بولنے پر اس نے مسکراہٹ دبا کے ایک نظر فاریہ کی طرف دیکھا تھا۔ اوکے، آئی ایم سوری فاریہ۔ اپنے سر کو خم کرتے فاریہ کی طرف مڑتے سوری کہا نہیں بلکہ اس کے منہ پر مارا تھا۔ لہجہ ایسا تھا کہ لو پکڑو اپنا سوری اور نکلو یہاں سے۔ اس کے معافی مانگنے پر جہاں معروف نے فتح مندانہ نظروں سے اسے دیکھا تھا، باقی سب نے حیرت سے منہ کھولا تھا۔ معافی؟ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ سب حیران تھے۔ ویری گڈ، وہ شاہ کو کہتی اب اس کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ آئندہ یہ تمہیں کچھ کہے نا تو مجھے بتانا، سب سے پہلے 1 منٹ میں اسے سیدھا کر دوں گی۔ وہ چٹکی بجا کے بولتی سے پھر سے حیرت کے سمندر میں ڈال گئی۔ اس کے شاہ پر یوں چلانے سے فاریہ کا دماغ کھول اٹھا تھا اور اس پر تضاد شاہ کا اس کی بات مان کے اس سے معافی مانگنا۔ وہ حقیقتاً پاگل ہوئی تھی یہ لڑکی کیسے اس پر روب چلا رہی تھی۔ وہ اسے چلانے بھی دے رہا تھا، سوچ سوچ کے اس کا دماغ کھول رہا تھا، لیکن اس وقت وہ اسے کچھ نہیں کہہ سکتی تھی کیونکہ ابھی اس نے اس کی مدد کی تھی اور اس پر تضاد شاہ بھی اس کی طرف تھا اور اس سے الجھ کے وہ فی الحال شاہ کو خفا نہیں کرنا چاہتی تھی، جبکہ دل میں نفرت کی آگ جل چکی تھی۔ شاہ، یہ کیا تھا؟ تو نے کیا کیا؟ ان دونوں کے جانے کے بعد وہ سارے اب اس کے سر چڑھ گئے تھے۔ یار وہ چیز ہی ایسی تھی، میں اسے انکار نہیں کر سکا۔ میرے ساتھ کبھی ایسا نہیں ہوا جیسا آج ہوا، مگر وہ انہیں اپنی کیفیت بتاتا اچانک رکا تھا۔ مگر کیا؟ رضا نے بے ساختہ اس سے پوچھا تھا۔ اس کے منہ سے ایسے اعتراف سن کے کمینی سی خوشی ہو رہی تھی اس کو، مگر آج مجھے عجیب سی فیلنگ آئی، لائک میرا دل میرے اختیار میں نہیں تھا۔ اس نے مجھے کہا میں اس سے معافی مانگ اور میں اسے انکار نہیں کر سکا۔ ٹرسٹ می یار، وہ مجھ سے اس وقت جان بھی مانگتی میں دے دیتا۔ آئی ڈونٹ نو وائی، لیکن یہ سچ ہے۔ وہ انہیں اپنی فیلنگز بتاتا بے بسی سے اپنے بال نوچتے انہیں آگاہ کرنے لگا، اور میں اسے انکار نہیں کر سکا۔
ट्रस्ट मी यार, वो मुझसे इस वक्त जान भी मांगती मैं दे देता। आई डोंट नो वाई, लेकिन सच है। वो इन्हें अपनी फीलिंग्स बताता बेबसी से अपने बाल नोचते इन्हें आगाह करने लगा। मोहब्बत हो गई है तुमको? इससे पहले कोई कुछ बोलता शारिक ने इसका कंधा थपथपाते तासुब से कहा था। व्हाट नॉनसेंस। इसके बाद सुन के वो अब की बार उछला था। बिल्कुल नहीं, मुझे ये बला नहीं हो सकती, और वैसे भी ये सब बस एक पल के लिए था, एक लम्हे के लिए, तो तुम लोग इसे सीरियस मत लो। अपने नोट्स पर तवज्जो दो, वो रोबदार लहजे में कहते खुद वहाँ से जाने लगा था। इसने इन सबको यूं पढ़ने का कहा था जैसे खुद किसी यूनिवर्सिटी का इंचार्ज था। खुद पढ़ता नहीं है, हमें लगा देता है। फाइक की जुबान को फिर से खुजली हुई थी। तेरी ये जुबान तुझे मरवाएगी। इसकी बात सुनता हुआ इसकी तरफ मुड़ा। इसके सर पर हल्की सी चपत लगाते वो वार्निंग देने लगा। अंदाज में वार्निंग वाजिया थी। हेलो मिस। वो जो नाइला और हमना को ढूंढने जा रही थी इसकी आवाज़ पर मुड़ी। यस, क्या मुझको बुलाया तुमने? वो इसे पहचानते 1 मिनट में आपसे तुम तक का फैसला तय कर गई थी। यस, बात करनी थी। वो सर में हाथ फेरता इसे अपनी तरफ अपनी बात बताने लगा। अच्छा, बोले क्या बात करनी थी? वो दोनों बाजू फोल्ड किए इससे मुखातिब हुई। क्या हम दोस्त बन सकते हैं? वो इससे धड़कते दिल से पूछने लगा। इसने आज तक किसी लड़की को ऑफर नहीं की थी। इसकी जितनी भी फीमेल फ्रेंड्स थी वो खुद इसके पास आई थी। ये पहली लड़की थी जिसे वो खुद ऑफर कर रहा था। दिल में खौफ भी था कि कहीं इनकार न कर दे, मगर फिर भी इसने पूछ लिया था। नहीं, मैं लड़कों से दोस्ती नहीं करती, और ना ही मेरा लड़कों के बारे में कोई अच्छा तजर्बा रहा है कि वो कैसे होते हैं, और जो मेरे ख्यालात हैं वो बिल्कुल भी ठीक नहीं हैं। इसलिए वो उंगली उठा के बोलती से खुद से दूर रहने की वार्निंग देती कंधे अचका गई। जबकि सब शाह के सामने से साफ और अकड़ू जवाब पर शाह का रंग फीका पड़ गया था। ये लड़की इसकी इंसल्ट कर रही थी। अगर इसे दोस्ती नहीं करनी थी तो नॉर्मल लहजे में बोल देती। यूं ववेला करने की क्या जरूरत थी? इसका दिमाग एक लम्हे में घुमा था। देखिए, आप मेरी इंसल्ट कर रही हैं। वो खुद को नॉर्मल बनाता इस अंदाज़ा दिलाने लगा कि वो कैसा रवैया इख्तियार किए हुए है। मैं गलत कर रही हूँ या तुम? मैंने तुम्हें बोला था कि आओ मेरे पास, मुझसे बात करो, जो तुम मुझसे यूं शिकवे कर रहे हो। हसीन लड़की देखी नहीं, बस वहीं पे ड्रामे शुरू। वो इसके गलत बोलने पर भड़क उठी थी, तभी अपना हाथ नचा के बोलती से भड़का गई थी। हद में रहो लड़की, वरना ये जुबान काट के फेंक दूंगा यहीं पर। वो अब की बार खुद पर से काबू खोता इस पर धाड़ा था। इसकी धाड़ पर वो एक दफ़ा उछली ज़रूर थी, मगर जल्दी खुद पर काबू पा लिया। अपने लब मिलाती से आंखें छोटी करके देखने लगी। जुबान निकालोगी? ओके, निकालो वो जुबान। वो अपनी जुबान इसके सामने बाहर की तरफ निकाल के बोली थी। इसकी इस हरकत पर वहाँ मौजूद बाकी स्टूडेंट्स का छत फाड़ कहका गूंजा था, जबकि शायद की इस हरकत पर मजीद आग बगोला हो गया था। यू इडियट। इससे पहले वो इसे कुछ कहता पीछे से फाइक लोगों ने आते इसे होश दिलाया था। यार मत कर, सब देख रहे हैं, चल यहाँ से। इसका बाजू पकड़ते इसे रोकते हुए वहाँ से ले जाते हुए इसके कान में सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला था, तुम्हें तो मैं देख लूँगा। उसको कहता अपना बाजू इससे छुड़वाता वहाँ से निकलता चला गया था। आपको ऐसे नहीं करना चाहिए था। मैं वाकई बहुत दिल से आपके पास आया था। इसने आज तक किसी से माफ़ी नहीं मांगी थी, लेकिन इसने ये भी किया। आपने अच्छा नहीं किया इसकी इंसल्ट करके। फाइक ने इसे हकीकत बताते अफसोसनाक लहजे में कहा था, जबकि इसकी बात सुन के बारूक ने अपने लब दबाए थे। क्या वो वाकई गलत कर गई थी इसके साथ? वो अपना बैग उठा के वहाँ से जाते हुए मुसलसल एक ही बात सोचे जा रही थी, क्या इसने वाकई गलत किया इसके साथ? हाँ, इसके दिल से आवाज़ आई थी, लेकिन वह नज़रअंदाज करते वहाँ से निकल गई थी। इस वाक़ये को गुजरे तकरीबन महीना होने वाला था, लेकिन इसका शाह से सामना बहुत कम होता था। वैसे जहाँ भी मिलता नज़र झुका के वहाँ से चला जाता था, और इसकी अंदाज मारूक का दिल लूट कर ले गए थे। अब वो रोज़ इसकी तलाश में से देखने आती थी। कहीं वो अपने नोट्स पर झुका होता तो कहीं अपने दोस्तों के साथ पाया जाता था। लेकिन इस दिन के बाद से इसका रवैया बहुत बदल गया था। वो आना और रखड़ू शख्स बिल्कुल बदल गया था। इसके दोस्त इसकी हालत देख के उदास होते थे, तो कभी कभी इन्हें खुश करने के लिए वापस पहले वाली हालत में आ जाता था। इसका दिल टूटा था, और रिश्तों के मामले में ऐसा ही था। रिश्तों के मामले में इसके पास बस एक माँ थी जिससे वो बेपनाह मोहब्बत करता था, या इसके ये दोस्त जिन पर वो जान छिड़कता था। वो लड़कियों से दूर भागता था, लेकिन इस लड़की से वो चाह के भी दूर नहीं हो सका था, और इसी ने इसका दिल दुखाया था। सही कहते हैं, इंसान जलील हमेशा अपने पसंदीदा लोगों से ही होता है। वो सर झटक के सोता खुद पर इस्तज़ाई हंसी हंसा था। वो लोगों का दिल तोड़ने वाला एक आम सी लड़की से दिल तोड़वा के बैठा था। अभी इसने सिर्फ इसकी दोस्ती ठुकराई थी। अगर वो इससे मोहब्बत का इजहार करता तो वो क्या करती तब? वो शुक्र अदा करता था कि इसे जल्दबाजी नहीं की थी। वो जो अपनी क्लास लेने जा रहा था, अपने नाम की पुकार पर एकदम से रुका था। ये आवाज़, ये तो इसकी आवाज़ थी। इसका दिल बेसाख्ता धड़का था। क्या वो फिर से इसकी नफ़ी करने आ गई थी? वो सर झटक के सोचता आगे कदम उठाने लगा, जब इसने फिर से पुकारा था, साहिर शाह। अब की बार वो इसका पूरा नाम ले गई, और साहिर चाह के भी अगला कदम नहीं उठा पाया था। जी? वो बगैर चेहरा मोड़े दूसरी तरफ रुख किए से इस्तफसाहिया लहजे में पूछने लगा, जैसे जानना चाह रहा हो कि वो अब इसे क्यों बुला रही है।
مجھے بات کرنی تھی۔ وہی وقت تھا، وہی الفاظ سے، مگر اب کی بار دل کے خوف سے دھڑکنے کی باری معروف کی تھی۔ آئی ایم سوری، میں اس دن کچھ زیادہ ہی روڈ ہو گئی تھی۔ مجھے کسی کی غلطی کی سزا کسی اور کو نہیں دینی چاہیے تھی۔ بے شک ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا، پلیز مجھے معاف کر دو۔ اس کے سامنے آتی ندامت سے بولتی اس سے حیرت سے دوچار کر گئی تھی۔ وہ جو وہاں دل کو روک کے کھڑا تھا کہ اب اس کی پھر سے بے عزتی کرے گی، کیا کچھ غلط بولے گی۔ اس کے الفاظ پر وہ اچھا خاصا ٹھٹکا تھا۔ کیا واقعی دعائیں قبول ہوتی ہیں؟ بے ساختہ اس کا دل سجدہ ریز ہونے کو چاہ رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے؟ کیوں ایسی باتیں کر رہی ہو؟ معافی تو تم نے مانگ لی، اٹس اوکے۔ وہاں کوئی بھی مشرقی لڑکی ہوتی تو وہ یہی کرتی، مجھے برا نہیں لگا۔ اسے شرمندہ دیکھ کے اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ فوراً خود کو سنبھالتے نرم سی مسکراہٹ اس کی طرف اچھالتے اخلاق سے بولا تھا، جبکہ اس کے منہ سے یہ الفاظ کسی اور لڑکی کے لیے ہوتے تو کبھی قبول نہ کرتا۔ یہ سن کے اس سے ساحر کو بے ساختہ گھورا تھا۔ تم کسی اور لڑکی کو دوستی کی آفر کرتے؟ وہ ایک ہاتھ کمر پر ٹکاتی آنکھیں چھوٹی کر کے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ اس کے لہجے میں بے باکی محسوس کرتے وہ کھل کے مسکراتا۔ میری اتنی مجال! وہ ایک ہاتھ دل پر رکھتے تھوڑا سا سر خم کرتے اسے کھلکھلانے پر مجبور کر گیا تھا، جبکہ اس کی مسکراہٹ پر اس نے دھڑکتے دل سے ماشاء اللہ کہتے اپنی نظریں پھیری تھی، جبکہ ہونٹ الگ ہی طرح کی مسکان میں ڈھلے تھے۔ اسے دیکھ اب اس کا ہنسنا بند نہیں ہو رہا تھا۔ کتنا کھیکی کر رہا ہے، اور ویسے کوئی سے کچھ کہتا تھا تو عبدالباری بنا ہوا ہوتا تھا، جیسے بہت معصوم ہو۔ اسے معروف کے ساتھ کھلکھلاتے دیکھ کر فائق نے دل میں اس کی نظر اتارتے ماشاء اللہ بولتے باقی سب کو چپ کروایا تھا۔ یہ اس کی سب بات سے بالکل متفق لگ رہے تھے۔ اوکے، پھر ملتے ہیں کلاس کے بعد، وہ اسے کہتی وہاں سے جانے لگی جب ساحر شاہ کی آواز پر رکی تھی۔ تھینکس، وہ اس کا ہاتھ تھام کے بولا، جبکہ دل پورا ڈرا ہوا تھا کہ محترمہ چماٹ نہ مار دے۔ کس لیے؟ اس کے ہاتھ تھامنے پر وہ بے ساختہ جھیپی تھی، جبکہ اس کے جھیپنے پر نائلہ اور ہمنا نے دانت کچکچائے تھے۔ یہ سالی کمینی عورت انہیں اس دن لڑکوں کے بارے میں درس دے رہی تھی، اور آج یہ ہاتھ پکڑوا کے شرمایا جا رہا ہے، جبکہ نائلہ کے تو سر پر لگی تلووں پر بجھی تھی۔ یہ خبیث عورت کتنی میسنی تھی۔ وہ دونوں اسے ڈھونڈتے ابھی آئی تھی، اور یہاں ان کا برڈز کا رومانس ہی ختم نہیں ہو رہا تھا۔ بیبی تم یہاں ہو؟ اس سے پہلے وہ اسے کچھ اور کہتا معروف کوئی جواب دیتی، ہمنا آ کے اس کے بازو میں بازو ڈال کے محبت سے بولتی اسے چٹکی کاٹ گئی تھی۔ اوف، جو وہ ابھی تک شرمانے کی ایکٹنگ کر رہی تھی، اس اچانک ابتداد پر اس کی کرا بے ساختہ تھی۔ سالی خبیث، کیا طریقہ ہے ساحر کی موجودگی میں یہ؟ وہ ساحر شاہ کو بھول کر اس پر چڑھ دوڑی تھی، جبکہ اس کی ایسی لینگویج پر ساحر شاہ کی آنکھیں باہر آ گئی تھی۔ وہ بول ہی اتنا رف رہی تھی، جبکہ اپنی بے عزتی پر ہمنا منہ بنا کے پیچھے ہو گئی تھی۔ وہ جو ہمنا پر بھڑک کے اس کی طرف متوجہ ہوئی تھی، خود کو حیرت سے تختہ پا کر وہ خود بھی نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھنے لگی، جو اسے نہ جانے کیوں ایسے دیکھ رہا تھا۔ ہیلو بھائی، کیا ہو گیا ہے؟ وہ اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجاتے اس سے استفسار کرنے لگی۔ تمہاری لینگویج؟ ابھی کیا بولا تم نے؟ وہ حیرت سے اس کی طرف دیکھ کے پوچھنے لگا۔ کیا بولا میں نے؟ سالی اور خبیث بولا، اور ٹرسٹ می کچھ بھی غلط نہیں بولا۔ یہ ایسی ہی سالیاں ہیں۔ بائی دا وے، میٹ مائی فرینڈ ہمنا اینڈ نائلہ، اور تم دونوں ادھر دفعہ ہو، ان سے ملو۔ مائی نیو فرینڈ ساحر شاہ، وہ ان کا تعارف کرواتے ان سے ملنے کا کہنے لگی۔ تم تو لڑکوں سے دوستی کرتی ہی نہیں تھی۔ ساحر جو مسکرا رہا تھا، اس کی بات پر مسکراہٹ سمٹ گئی۔ نائلہ معروف کو آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھتی اسے سوال کرتے اسے مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ ہاں، لیکن اگر لڑکا ان جیسا ہو تو کرنے میں کوئی برائی نہیں، مسکرا کر کہتی ساحر کے لیے یہ بھی بہت تھا۔ وہ مسکراہٹ بکھیر گئی۔ اب تمہارے فواد کی طرح لمبے منہ والا اور لالچی تو نہیں ہے نا؟ وہ استضاحیہ کہتی سراخ کر گئی تھی۔ بھائی اب کیا کریں، ہماری قسمت ہی ایسی ہے۔ تو وہ اپنے جلتے دل کو سنبھالتے لہجہ نارمل بناتے ایک گہری سانس بھرتی حسرت سے بولی تھی، چلو بھائی کلاس سے لیٹ ہو رہے ہیں۔ ہمنا نے سب کو ہوش دلاتے چلنے کا کہا تھا، جبکہ ساحر شاہ معروف کو مسکرا کے ہاتھ ہلاتے بائے بولتے وہاں سے نکلا تھا، اور فائق لوگ تو اس کے رنگ ڈھنگ دیکھ کر ہی حیران تھے۔ دن یوں ہی پر لگا کر گزر رہے تھے، سب کچھ معمول کے مطابق چل رہا تھا۔ معروف کی دوستی پسندیدگی میں بدلنے لگی۔ وہ ساحر شاہ کو لے کر بے حد پوزیسو ہو چکی تھی، یہاں تک کہ وہ اسے کسی لڑکی کا نام لینے کی بھی اجازت نہیں دیتی تھی، اور ساحر شاہ بھی اپنی معروف پر قربان جاتا، اس کی ہر حکم پر سرخم کرتا تھا۔ ان کے ایگزام ہو رہے تھے، آج ان کا لاسٹ ایگزام تھا، اور اس کے بعد انہیں چھٹیاں تھیں، کیونکہ معروف کی فیملی کافی سخت تھی، اس لیے اس کو باہر ملنے کی اجازت نہیں ملتی تھی۔ وہ اسی پریشانی میں تھی کہ اب وہ کیسے ان سے ملے گی۔ بھائی اس کی تو ماں بھی نہیں ہے جو اس کو اجازت دلوا دے۔ اس کے گھر میں اس کی بھابھی، بھائی اور ان کا ایک بیٹا تھا۔ ماں باپ بچپن میں ہی انتقال کر گئے تھے۔ معروف کیسے ملیں گے ہم لوگ؟ وہ سب پیپر دینے کے بعد گراؤنڈ میں بیٹھے تھے، جب ہمنا نے گھاس کھرچتے ہوئے اس سے اداسی سے استفسار کیا تھا۔ پتہ نہیں یار، وہ گہرا سانس بھرتی اپنا سر پیچھے کو گرا گئی۔ کیا مطلب پتہ نہیں؟ کوئی تو طریقہ ہوگا ہی، اب کی بار فائق بولا تھا۔ نہیں یار، کوئی بھی نہیں ہے، وہ بے بسی سے بولی، آنکھوں میں آنسو آ گئے، جبکہ ساحر شاہ پہلے سے ہی
اس سے رخ موڑے ہوئے تھا۔ وہ اس سے خفا تھا، وہ نہ ہی اس سے بات کر رہا تھا نہ ہی نظریں ملا رہا تھا۔ معروف، تمہیں ساحر کی بات مان لینی چاہیے۔ اب کی بار نائلہ بولی تھی، کیا بات کر رہی ہو؟ یہ تو پاگل ہو گیا ہے، اسے میں سمجھا لوں گی، لیکن تم کیا بات کر رہی ہو؟ بے وقوف لڑکی، جانتی ہو نا کتنی مشکلوں سے مجھے یونی کی اجازت ملی تھی، اور تم چاہ رہی ہو کہ میں سب برباد کر دوں؟ وہ اس کی بات سن کر بھڑک ہی تو گئی تھی، کیسی اسے دلدل میں دھکیل رہی تھی۔ یار میں تو بس، نائلہ شرمندہ ہو گئی تھی۔ ہاں ایک تم ہی ٹھیک ہو، باقی سب غلط ہیں، لیکن میں تمہیں بتا رہی ہوں تم روز یہاں ملنے آؤ گی تو مطلب آؤ گی، ورنہ میں تمہارے گھر آنے میں وقت نہیں لگاؤں گا۔ اب کی بار ساحر شاہ کی آواز گونجی تھی جو تب سے خاموش تھا، اور اس کی آواز سن کر معروف نے بے ساختہ شکر ادا کیا تھا کہ بالآخر وہ کچھ بولا تو صحیح۔ تم سمجھ نہیں رہے ساحر کہ میں اسے سمجھانے کے انداز میں بولتی سے کچھ کہنے والی تھی جب وہ چلایا، میں سب سمجھ رہا ہوں معروف، لیکن تم میری بات نہیں سمجھ رہی۔ وہ اس سے بھی بلند آواز میں بولنا چاہتا تھا لیکن اس لڑکی کے آگے کچھ نہیں بول پاتا تھا، اس کی حد بس یہیں تک تھی۔ اوکے فائن، تم لوگوں کو جو کرنا ہے کرو، میں جا رہی ہوں۔ ساحر کی اتنی سی آواز پر ہی وہ پاگل ہو گئی تھی۔ یا خدا، یہ لڑکی! نائلہ نے اپنا سر تھاما تھا۔ ویٹ، میں خود جاتا ہوں۔ ہم نہ اس کے پیچھے جاتا دیکھ وہ خود آگے بڑھا تھا۔ معروف، ماہی! وہ اسے آوازیں دیتا اس کے پیچھے جا رہا تھا جو اس کی سنے بغیر بس آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ یا اللہ لڑکی، بات تو سنو! وہ اب کی بار اس کی کلائی تھامتا اسے ایک سنسان کونے میں لے گیا تھا۔ ہاتھ چھوڑو شاہ! وہ خفکی سے کہتی اپنا ہاتھ چھڑوانے لگی۔ اچھا نا، بات تو سنو! وہ اس کے ہاتھ کی گرفت اور مضبوط کرتا اسے اپنی طرف متوجہ کرنے لگا۔ میری طرف دیکھو گی بھی نہیں اب؟ وہ محبت سے استفسار کرتا اس کی آنکھوں میں دیکھ کر پوچھنے لگا۔ تم پہلے چلا لو مجھ پہ، بعد میں دیکھ لوں گی۔ وہ ہنوز خفا تھی، اس کے لیے تو ساحر فدا ہوا تھا۔ اوکے ٹھیک ہے، جیسا تمہیں ٹھیک لگے ویسے کر لیا کرو، لیکن پلیز مجھ سے خفا تو مت ہو۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا اس سے التجا کرنے لگا۔ اس کا نرم لہجہ محسوس کرتے معروف کی آنکھیں جھلک گئی تھیں۔ میں مجبور ہوں ساحر، وہ بھیگی آواز میں بولتی اسے اپنا دکھ بتانے لگی۔ میری بات مان لو، میں سکون میں رہوں گا۔ وہ اس کو کہتا اسے امتحان میں ڈال گیا۔ یہ ٹھیک نہیں ہے، وہ نفی میں سر ہلاتے رونے لگی۔ اوف یار، رونا تو بند کرو۔ اس رونے سے باز کرتا اس کے آنسوں پر بے بس ہوا تھا۔ پلیز یار! اس کی ہچکیاں بندھتے دیکھ کر وہ پھر سے بولا تھا۔ تم خفا مت ہو۔ وہ نیچے منہ کیے سسک رہی تھی۔ تم میری بات مان لو۔ وہ ضد پر قائم تھا، لیکن پلیز میرے لیے ٹرسٹ کرو، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ اس کے ہاتھ تھامتا زور سے دباتا تسلی امیز لہجے میں بولا تھا۔ معروف، معروف! وہ اپنے کمرے میں کھڑی صفائی کر رہی تھی جب اسے اپنی بھابھی کی آواز آئی۔ جی بھابھی! وہ ان کی آواز سنتے ان کے کمرے کی طرف بڑھی۔ یہ میں ذرا ساتھ والے گھر سے ہو کر آتی ہوں، سنا ہے ان کے بیٹے کی کسی نے ٹانگ توڑ دی ہے، میں عیادت کر کے آتی ہوں، تم گھر کو لاک لگانا نا۔ جی بھابھی ٹھیک ہے۔ وہ ان کی بات پر متفق ہوتی حامی بھر گئی تھی۔ اوکے کر لو دروازے بند۔ وہ چادر اوڑھتی باہر کی طرف بڑھتے ہوئے بولی۔ جی بھائی، اچھا۔ وہ اچھا کہتی وہاں سے سامان سمیٹنے لگی۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہ دروازہ بند کر کے بڑھی جب اچانک سے کسی نے دروازے میں اپنا پاؤں رکھ دیا تھا۔ کسی مرد کا پاؤں دیکھ کر معروف کی چیخ بے ساختہ نکلی تھی۔ کیا کر رہی ہو لڑکی، کیوں مروانا چاہتی ہو؟ ساحر شاہ نے جلدی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھتے اس کی چیخ روکی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ حیرت سے اسے دیکھتی اپنا منہ چھڑواتی اس سے استفسار کرنے لگی۔ تم سے ملنے آیا ہوں، اور کیا؟ وہ کندھے اچکا کر اندر داخل ہوتا لاپرواہی سے بولا تھا۔ واٹ؟ وہ چلائی تھی۔ اللہ لڑکی، کتنا چلاتی ہو تم دنیا کی پہلی لڑکی ہوگی جو شوہر کے گھر آنے پر چلا رہی ہے۔ وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈالتا اسے بوکھلانے پر مجبور کر گیا۔ اس کے منہ سے شوہر سنتے اس کا دل 200 کی سپیڈ سے دھڑکا تھا۔ کتنا خوبصورت احساس تھا یہ! وہ بے ساختہ مسکرائی تھی۔ ہاں تو جب چوری کا شوہر چوری سے ملنے آئے گا تو چیخ ہی سکوں گی نا، اب پھولوں کے ہار تو پہنانے سے رہی۔ وہ اس کے منہ بنا کر کہنے پر طنز کرتے بولی تھی جبکہ ساحر شاہ نے ایک دلکش قہقہ لگایا تھا۔ یا اللہ لڑکی، تمہاری زبان! وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے اس کو سلگھانے لگا تھا، اور توقع کے عین مطابق وہ سلگ بھی گئی تھی۔ ساحر! وہ مٹھیاں بھیجتے چلائی تھی۔ مائی لیڈی! وہ سر خم کرتے جی جناب حاضر والے انداز میں بولا تھا۔ یہاں کیا کرنے آئے ہیں؟ وہ اسے تمیز کے دائرے میں رہتی پوچھنے لگی۔ ملنے، ایک لفظی جواب دیا۔ مل لیا، چلیں اب جائیں۔ وہ پوچھتی باہر کی طرف بڑھتی خود کا رخ موڑتی وہاں سے جانے لگی۔ کدھر؟ وہ بے ساختہ اس کا ہاتھ تھام گیا۔ ساحر جائیں یار، بھابھی یا بھائی آ جائیں گے۔ وہ روحان سی ہوئی تھی۔ جس حالت میں لڑکا ہے نا جس کی عیادت تمہاری بھابھی کرنے گئی ہیں، ٹرسٹ کرو 1 گھنٹے سے پہلے نہیں آنے والی۔ اور بھائی تمہارا ویسے ہی شام میں آتے تو مجھے پاگل بنانے کی کوشش تم مت کرو۔ وہ اسے سچائی سے روشناس کرواتا اسے آنکھیں پھیلانے پر مجبور کر گیا۔ تمہیں کیسے پتا کہ بھابھی عیادت کو گئی ہیں؟ وہ اس سے پوچھتی اسے قہقہ لگانے پر مجبور کر گئی۔ اس لڑکی کو میں نے کوٹ لگائی ہے جسے وہ پوچھنے کو گئی ہیں۔ کندھے اچکا کر لاپرواہی سے بولا۔ اس کی آنکھیں پھیلا گیا۔ کیا؟ لیکن کیوں؟ وہ ابھی تک حیران تھی اس نے کیوں مارا، بلکہ جانتا بھی کیسے ہے وہ اسے۔ کچھ نہیں، تم سے ملنے کا دل کر رہا تھا لیکن تم مل نہیں پا رہی تھی نا، تمہاری بھابھی باہر جا رہی تھی
तो सोचा ये सब कर दूँ, कम से कम तुम्हारी भाभी को तो बाहर निकालूं। वो कहका लगाता इसे अपनी करतूत बताता नहायत मुतमईन लग रहा था। साहिर, इसको अल्फाज अपने हलक में टकते महसूस हुए। एक मुलाकात के ये लड़का इस बेचारे की हालत भी काढ़ आया था। अबे यार, लड़कियों को छेड़ रहा था, मैंने पकड़ के मार दिया। जब मैंने मारा तो मुझे मालूम पड़ा ये तुम्हारा हमसाया है, तो फिर बस मेरे दिमाग में ये बात आ गई। लेकिन तुम अब ये वक्त ज़ाया मत करो। अगर नहीं चाहती मैं फिर से किसी को मार के तुमसे मिलने आऊँ तो अभी शराफत से मुझसे मिलो। वो इसे सारी बात बताता, इसे एक झटके से खींचता, अपने साथ लगाता बोला था। साहिर, इसके यूं साथ लगाने पर वो बेसाख्ता झिझकी थी। निकाह के बाद इसने बस इसके माथे पर बोसा दिया था। इस तरह वो इसे आज पहली बार छू रहा था। क्या हो गया लड़की? इसका लरजता बदन महसूस करते हुए इसकी कमर रब करता इसे नॉर्मल करने लगा। साहिर, कोई आ जाएगा, वो इसे होश दिलाते बोली। माँ, वो तनबिया लहजे में बोला, अब अगर तुमने कोई मजामत की तो मैं वापस नहीं आऊँगा। अब की बार इसका लहजा सख्त था। क्या मतलब कि? इसे समझाती वो शोहर था इसका, कोई गैर थोड़ी था जो इसे इस तरह डर रही थी। मेरा वो मतलब नहीं था। इसके सख्त लहजे पर वो लड़खड़ाते हुए बोली थी। ओके। इसके आंसू देखते हुए एक सेकंड में पीछे हुआ था। इसे लगा था ये आंसू इसने साहिर के छूने पर बहाए हैं। उसे ज़बरदस्ती की कुर्बत नहीं देना चाहता था। साहिर, इसे यूं अचानक पीछे होते देख वो तड़पी थी। ख्याल रखना अपना, वो इसकी गाल थपथपाता वहाँ से निकलते हुए बोला। आई एम सॉरी, प्लीज़। वो इसे जाते देख आगे बढ़ी, पीछे से इसके सीने से लगती इसकी कदम रोक गई। नहीं करो, वो इसके हाथ हटाता संजीदगी से बोला था। इसे वाकई बुरा लगा था इसका यूं खौफजदा होना। आई प्रॉमिस, मैं बस भाई और भाभी की वजह से कह रही थी, वो इसे यकीन दिलाते बोली। नहीं आएंगे। इसने भी यकीन दिलाया। तुम्हें यकीन है? तस्दीक की गई। 100%। वो पूरी यकीन था जैसे वाकई अपने दिए गए जख्मों से ये यकीन हो कि इनकी हालत देखते जाने वाला जल्दी नहीं उठेगा। ओके। वो इसके सीने से लगती मुस्कुरा उठी। तुम्हें बुरा लगा मेरा छूना? इसके बालों में हाथ चलाते साहिर ने इससे इस्तफसार किया। नहीं, बिल्कुल नहीं। वो फौरन इनकारी हुई। पक्का? इसके लबों पर उंगली फेरते फिर से तस्दीक चाहिए। बिल्कुल पक्का। इससे तस्दीक कर दी थी, लेकिन अब लगेगा, कहते हुए वो जारहाना अंदाज में इसके लबों पर झुका था। वो जैसे मोहब्बत भरी नज़रों से देख रही थी। इस अचानक इब्तदाद ने इसकी आंखें फैला दी, जबकि साहिर शाह इसके होठों पर झुकते पीछे हटना भूल चुका था। वो इसके मामले में काफ़ी जुनूनी साबित हुआ था। मजीद इसकी शिद्दत ना सहते हुए वो उससे सख्ते में इसके कंधों पर मुक्का मारती इसे होश दिलाने लगी, लेकिन वो सीरियस लिए बगैर इसके होठों पर झुका रहा। दो आंसू टूट कर मारूफ की आंखों से गिरे थे। जब साहिर शाह को लगा वो अब मजीद बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, तो अपने होठ इसके होठों पर रगड़ते पीछे हटा था। इसके पीछे हटने पर मारूफ ने इसकी तरफ शिकवा कुना नज़रों से देखते हुए गहरे गहरे सांस भरे थे। इसकी सांसें इसके बस में आ ही नहीं रही थी। इतने में ही इसकी बस हो गई थी। वह हैरान हुआ, आंखों में शरारत वाज़िया थी। मुझसे बात की ना, अगर अब तो मैं सर फाड़ दूंगी। वो इसकी तरफ उंगली उठाकर देखती इसके सर पर चीखने लगी। हाँ हाँ, बात करना भी कौन चाहता है। वो इसकी कमर में हाथ डालता, एक हाथ इसके सर के पीछे रखता, इसके सर पीछे को झुकाता। अब की बार इसकी गर्दन पर झुका था। इसकी शफाफ गर्दन पर अपने नरम गरम लब रखते वो मारू को मचलने पर मजबूर कर गया था। शाह, उसकी तीर से पुकारा भी था, मगर वहाँ परवाह किसको थी। मसरूफ अंदाज में इसकी गर्दन पर बाइट बनाता इसकी आवाज़ को बिल्कुल फरामोश कर गया था। शाह प्लीज़। इसे गर्दन से नीचे गहराइयों की तरफ झुकते देखकर वो इसके बाल खींच गई। इस जालिम अपने बालों पर इसका जुल्म देखकर बदमज़ा होते अपना सर पीछे की तरफ फेंकता इसे घूर गया। क्या मतलब जालिम? हाँ, ये 2 बार खींचने पर मैं ये जालिम? खुद जो अपनी इन चूहे जैसे दांतों से मेरी स्किन का हाल किया है, इसका क्या? मैं उसके मुंह से जालिम सुनकर फटी तो पड़ी थी। हाँ, ये तो मेरी मोहब्बत है जिससे तुम जुल्म कह रही हो। वो मासूमियत से बोलता आंखें मीच गया था। हाँ बिल्कुल, और ये मेरी लव लैंग्वेज है। वो एक बार फिर इसके बाल खींचते से अकल दिला गई। यार मत करो, ख़राब हो जाएंगे। लड़कियां मरना बंद कर देंगी फिर तुम्हारे शोहर पर। वो इसे बोलता इसका कहका लगवा गया। हाँ हाँ, मरना और तुम पर? अंधी हो गई हैं क्या? वो इसकी बात पर जी भर के जली थी, मगर खुद को नॉर्मल जाहिर करते हुए इसकी बेइज्जती करने लगी। नहीं, अंधी तो तुम हो जिससे मेरा हुस्न नहीं देखा जाता। वो इसे बोलता अपनी आंखें घुमा गया। बस कर दो, बस कर दो। वह हाथ उठाकर इसे टोकने लगी, अंदाज मजाक उड़ाने वाला था। अच्छा, तुम्हें पता है मैंने मम्मा से बात कर ली है। वो जल्द ही तुम्हारे घर आएंगी बात करने। बताओ कब आएँ? वो अब इसे अपने गले से लगाता है, इसके गिर्द हाथ बांध कर मोहब्बत से इसके सर पर थोड़ी रखते इससे इस्तफसार करने लगा। मैं क्या बताऊँ? वह हैरान हुई। वही जो दिल में है, वह शरारत से बोला था। कुछ नहीं, वो जब आ जाएं। वह इसकी शरारत समझते हुए साख्ता मुस्कुरा के संजीदगी से बोली। वाकई चाहें तो कल? वो पूछता इसे बौखलाहट पर मजबूर कर गया। नहीं शाह, नहीं तो कल नहीं, इतनी जल्दी नहीं। वो जल्दी से बौखलाहट में नफ़ी करती इसे काफ़ी क्यूट लगी थी। खुद ही तो बोला कि जब मर्जी। वो मुसलसल शरारत पर आमादा था। हाँ, लेकिन अब इसका ये तो मतलब नहीं कि कल ही आ जाएं।
वो खुफकी से इसे देखने लगी जो इसका मजाक बना रहा था। हाँ ओके, जब तुम कहोगी तब आएंगे, मगर प्लीज़ ज़रा जल्दी। इसकी कान की लूप पर लब रखते इसकी कान में सरगोशी करते एक आखिरी बोसा इसके लबों पे देते पीछे हटा था। ओके। वो शर्माई, बजाई के इसके बात पर राज़ी होती साइड होती हुई थी। ख्याल रखना अपना, अल्लाह हाफिज़। वो इसके माथे पर बोसा देते बाहर की तरफ बढ़ने लगा। आप भी। पीछे से इसकी सरगोशी सुनाई दी थी। वो कहका लगा गया, हाँ हाँ यार, जब कहती हो ना कसम से दिल पर लगती हो। वो अपने हाथ का एक मुक्का बना के दिल पे मारता इसके लबों पर मुस्कुराहट बिखेर गया। ज़िंदगी कितनी हसीन थी, बिल्कुल बहुत हसीन थी। अस्सलाम वालेकुम। कौन? वो जो घर की सफाई करने में मगन थी, मोबाइल के रिंग होने पर इसकी तरफ मुतवज्जा होते बिना देखे कॉल उठा गई। वालेकुम अस्सलाम यार, मैंने अपनी बीवी को देखा है, पिछले 2 हफ्तों से गायब है। दूसरी तरफ से शरारत भरा शिकायती पैगाम मौसूल हुआ था। हाँ हाँ जी बिल्कुल देखा है, अभी तो थोड़ी देर पहले कचरा उठा रही थी। वो भी शरारती अंदाज में कहती इसे अपनी हालत से आगाह करने लगी। व्हाट? कौन उठवा रहा था ये सब इनसे? वो हैरान हुआ था कि ये नक चढ़ी भी ऐसा कोई काम कर सकती है। अब इन्हें कौन बताए कि घर के काम है भाई, करने पड़ते हैं, वरना माओ को ससुराल तक पहुंचने में टाइम नहीं लगता। खैर इसकी तो फिर भाभी थी, दुश्मन अव्वल जुल्म नहीं है ना, फ़र्ज़ है हम पर, जिम्मेदारी है। खैर बताओ कॉल क्यों की? वो अब मोबाइल कान और कंधे के दरमियान रखती एक हाथ से डस्टिंग करने लगी। मामा आ रही हैं आज, वो इससे बताने लगा। क्या वाकई? वो परेशान हुई। जी बिल्कुल, कोई एतराज़? वो इससे पूछने लगा। नहीं तो, इससे नफ़ी में सर हिलाया। जल्दी से ओके, फिर रेडी रहो मेरी बनने के लिए। अच्छा जी, काम करने दो, मुझे काम कर रही हूँ, वो कहते कॉल काट गई, जबकि दिल धक धक कर रहा था। उफ ये लड़का। और हंसती फिर से काम की तरफ मुतवज्जा हो गई। बिलाखिर वो दिन भी आ गया था जिसका इसको सबको इंतज़ार था। आज मारूख और साहिर की बारात थी। 1 हफ्ता पहले साहिर की मम्मा इनके घर तशरीफ़ लाई थी और इनसे मारूख का रिश्ता मांगा था। मारूख के कहे मुताबिक इसके घर वालों को इसके निकाह से बेखबर रखा गया था। इसका कहना था अगर इसने साहिर के लिए कुर्बानी दी थी तो अब की बार साहिर को इसका मान रखना पड़ेगा। इसके घर वालों के लिए ये एक अरेंज मैरिज ही थी। 1 हफ्ते का वक्त बहुत कम था, मगर साहिर की माँ इन्हें मना चुकी थी। तुम्हारा मूड क्यों ऑफ है? वो कब से नायला की तरफ देख रही थी जो खुश दिखने की कोशिश कर रही थी मगर थी नहीं। मेरा ब्रेकअप हो गया, और रूहान सी होके बोलती मारूख का छत पाड़ कहका लगवा गई। इसके कहके पे सबने मुड़ के इसकी तरफ देखा था जो दुल्हन के जोड़े में मलबूस स्टेज पर बैठी कहके लगा रही थी। मारूख, साहिर ने इसे होश दिलाया था। क्या है? वो बोली नहीं, फुनकारी थी, क्योंकि इसे इस शख्स पर बेइंतहा गुस्सा था जो इसकी सुने बगैर ब्लैक की बजाय स्किन शेरवानी में था। यार क्या हो गया? गुस्सा तो मत करो। मुझे इसे टोकने वाला था, इसकी फनकार सुन के इरादा बदल गया। मैडम पहले ही गुस्से में थी, ऊपर से अगर इसे कुछ कहता तो इसने तो हाथ ही नहीं आना था। तो मुझसे बात मत करो, शुक्र मनाओ खुश हूँ, वरना दिल चाह रहा यहीं पे तुम्हारी शेरवानी उतरवा के फेंकवा दूँ। वो इसकी तरफ देखती गुर्राई थी। अच्छा अच्छा ना बस कर दो, ये सब देख रहे हैं। वो इसे नॉर्मल करने लगा। शट अप। वो इसे मुँह तोड़ जवाब देती रुख मोड़ गई, जबकि वो बेचारा सा मुंह लेकर रह गया। स्टेज पर आते फाइक ने मारूख के आखिरी अल्फाज सुनते साहिर शाह का मुंह देखते एक ज़बरदस्त कहका लगाया था, जबकि इसकी कहके के पीछे की वजह जानकर साहिर शाह ने दांत कचकचाए। साला। वो कमरे में बैठी इसका इंतजार कर रही थी जब वो कमरे में दाखिल हुआ। कैसी है मेरी शहजादी? वो इसे अभी भी अपनी पसंद के लिबास में देखता मुस्कुरा उठा था। इसकी बीवी समझदार थी जिसने नाराज़गी के बावजूद भी इसका दिल नहीं तोड़ा था। अब इसे वाकई इसकी बात ना मानने पर अफसोस हो रहा था। आई एम सॉरी, कल मैं तुम्हारी पसंद की शेरवानी पहन कर दिखाऊंगा, लेकिन प्लीज़ अभी मूड ठीक कर लो। मैंने तुम्हारी इतनी बड़ी बात मानी थी सिर्फ इसलिए कि तुम खफा ना हो, और तुम मेरी इतनी सी बात ना मान सकी। वो इसे याद दिलाते बोली तो इसे हकीकतन शर्मिंदगी ने आन घेरा। सही ही तो कह रही थी वो। कैसे तब इसने इसके एक दफ़ा खफा होने पर इसकी बात मान ली थी। माजी गाइस ये मान गई है निकाह के लिए। अब बताओ तुम में से कौन कौन होगा साथ? मारूख को मनाने के बाद वह इन लोगों की तरफ आते इन्हें बताते इनसे इस्तफसार करने लगा। क्या वाकई मान गई? हमना और नायला चीखी थी। जी बिल्कुल मान गई। वो खुश दिली से बोलता इन सब के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेर गया। कुछ ही देर के बाद साहिर के फार्म हाउस पर इनका निकाह हुआ था। निकाह के बाद वो वहाँ एक पल भी नहीं रुकना चाहती थी, और साहिर ने इसकी बात का मान रखते इसे सबके सामने गले लगाते इसके माथे पर बोसा देते वहाँ से रवाना किए था, जबकि इसके अमल से मारूख की धड़कनें मुंतशिर हो गई थी और बाकी सब ने भी हुटिंग की थी। वो झेप के वहाँ से निकली थी। हाल ओके पक्का, आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा, प्रॉमिस। मम्मा ने ये बहुत देर से मनवा के रखी थी, इनका शौक़ था मैं ये पहनूं और मैंने इसीलिए पहनी थी। आई एम सॉरी। वो इसके हाथ थाम कर सर झुका के शर्मिंदगी से बोलता। इसका सर झटके से उठा गया था। क्या आंटी जी ने? तुम मुझे पहले बताते, मैं समझी मेरी जिद की वजह से तुम जानबूझ के मुझे चढ़ाने के लिए पहन रहे हो। ट्रस्ट मी, अगर ये तुम्हारी मम्मा की चॉइस है तो तुम इससे बिलाशबा बेहद हसीन लग रहे हो। वो इसका नदामत भरा लहजा महसूस करती एक ही जुमले में इसको मुतबर कर गई थी।
ایسے ہی تو وہ لڑکی اس کا عشق نہیں تھی، آخر کوئی تو خاص تھا اس میں، بہت پیاری لگ رہی ہو۔ وہ اس کے ماتھے پر لب رکھتے اس کی جویلری اتارنے لگا۔ تم بھی، اور شرمانے کی ایکٹنگ کرتے اس کا کہکا لگوا گئی۔ آج کے دن بھی ڈرامے؟ وہ ہنستے پوچھنے لگا۔ ہاں تم؟ اس نے بھرم دکھایا۔ کچھ نہیں، مجھے قبول۔ وہ اس کی گردن نیکلس سے آزاد کرتا سر خم کرتے ہوئے کہہ کر اسے پیچھے کی طرف دھکیلتے اس پر سایہ فگن ہوا تھا۔ ساحر، وہ بوکھلائی، آج کے دن کوئی چھوٹ نہیں۔ ساحر، وہ نفی کرتا اپنا سر اس کی گردن میں گرا گیا۔ اس کی گردن پر جگہ جگہ لو بائٹس بناتا اس کی گردن سجا گیا تھا۔ ایک جھٹکے میں اوپر کو اٹھتا وہ خود کو اور اس کے ہر پردے سے آزاد کرتے اس کی دھڑکنوں کے ساتھ جھکا تھا۔ مارو کی بے ساختہ چیخ نکلی تھی۔ وہ اس کی دھڑکن سے نیچے کی طرف جھکتے اس کی ناف کے گرد اپنی زبان پھیرتا اسے مچلنے پر مجبور کر گیا۔ شاہ پلیز، وہ مچل اٹھی۔ میری جان، وہ اپنی شدت مزید بڑھا گیا تھا۔ شاہ، اس کی آنکھوں سے 2 آنسو ٹوٹ کر گرے تھے۔ وہ بے ساختہ خود پر قابو پاتا اپنی پوزیشن سیٹ کرتا ایک جھٹکے میں اسے خود کا حصہ بنا گیا تھا۔ پوری رات وہ اس پر ٹوٹ کے برسا تھا اور وہ اسے برداشت کرتے اس کے سینے میں پناہ لے رہی تھی۔ کچھ سالوں بعد وہ کوریڈور میں چکر لگاتا کافی پریشان دکھ رہا تھا۔ اندر اس کی متاع حیات ایک نئی زندگی کو جنم دے رہی تھی۔ اس کی تکلیف کا سوچتے وہ بے ساختہ آنکھیں نم کر گیا تھا جب اسے بچے کے رونے کی آواز سنائی دی۔ اس سے بے ساختہ شکر کی سانس ادا کی تھی۔ اس سے پہلے وہ آگے بڑھتا نرس ایک چھوٹا سا وجود اٹھا اس کی طرف آئی تھی۔ مبارک ہو، بیٹی ہوئی ہے۔ وہ اس کو تھمائی اور اسے رسمن کہتی وہاں سے جانے لگی۔ میری وائف؟ وہ اسے اس کے بارے میں استفسار کرنے لگا جس نے ایک کیوٹ سی لڑکی کو جنم دیا تھا۔ وہ بالکل ٹھیک ہے، تھوڑی دیر تک روم میں شفٹ کر دیں گے۔ وہ اسے بولتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ کچھ دیر کے بعد سب اس کے ارد گرد تھے۔ جو آنکھیں کھول کے انہیں دیکھتی ہوئی مسکرا رہی تھی۔ سب سے پہلے ساحر شاہ آگے بڑھا تھا۔ کیسی ہے میری جان؟ درد تو نہیں ہو رہا؟ اس کے ماتھے پر لب رکھتا اسے استفسار کرنے لگا۔ نہیں، وہ نفی میں سر ہلا گئی۔ یہ دیکھو، یہ کتنی کیوٹ ہے۔ وہ اس کو بچی دکھاتا محبت سے بولا۔ مجھے دکھاؤ، اسے اپنی طرف کھینچتے بولی تھی۔ ہاں رکھ لو یار، تم رکھ لو، وہ اس کی طرف کرتا اسے تھماتا بولا۔ وہ اس کے ماتھے پر لب رکھتی سکون سے آنکھیں موند گئی۔ نام کیا سوچا ہے؟ ساحر کی اماں نے سوال کیا تھا۔ نور آئینہ، معروف اور ساحر ایک ساتھ بولے تھے۔ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت نام ہے، وہ محبت سے بولی تھی، جبکہ باقی سب اس سے متفق نظر آ رہے تھے۔ مما، مجھے بھی دیکھنی ہے ڈول۔ شیان اپنی ماں کا دوپٹہ کھینچتا اس کو اپنی طرف متوجہ کرنے لگا۔ ہاں جاؤ، پھپھو سے جا کر کہو، وہ اور اسے مارو کے پاس بھیجنے لگی۔ یس مائی بوائے، لے لو، یہ آپ ہی کی ہے، وہ اسے شیان کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی جبکہ شیان کھلکھلاتا اس کی طرف بڑھا تھا۔ اس کی خوشی اور سپیڈ دیکھتے باقی سب کے چہروں پر بھی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔